अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं ज़िया बलोच। आज का मंसरनामा कुछ यूं है कि हमने सबसे पहले तो आरिफ हबीब साहब पर बात करनी है। वो आरिफ हबीब साहब जो सनतकार हैं, उन्होंने वज़ीर आज़म से तो कहा था कि आप अडियाला जेल के बासी से हाथ मिलाएं, लेकिन खबर वहां तक नहीं है, खबर उससे आगे है, कुछ और आगे है, पस मंज़र भी है। उस पर बात करेंगे। बनी गाला में एहतजाज हुआ है, उसका क्या रद्द अमल आया, क्या रिजल्ट आया, इस पर बात करेंगे। कराची में भी एहतजाज हुआ है। गुजरात अस्पताल आज की एक छत गिर गई है, लेकिन ये सिर्फ छत गिरने का वाकया नहीं है, इसके पीछे बहुत बड़ा स्कैंडल है। आज वो भी मैंने आज आगाज कर रहा है इंशाल्लाह, और इसको इंशाल्लाह लेके भी आगे चलेंगे कि मोहसिन नकवी साहब और उसके सरपरस्तों ने किस तरीके से बड़े बड़े घपले किए हैं, किस तरह मुल्क को नोचा है और अभी तक नोच रहे हैं, इस पर भी बात करेंगे। और शेर अफजल मरवत की एक जनाब बड़ी मशकूक किस्म की वीडियो आई है, वो मैंने आपको दिखानी है और आपसे कहना है कि फैसला करें कि क्या चक्कर है। ये शेर अफजल वाकई रॉन्ग नंबर है, क्या मामला है, इस पर थोड़ा सा गुफ्तगू होगी। और वक्कास अकरम के हवाले से भी बात करेंगे। आगाज करते हैं जनाब हबीब बैंक के सरबराह, हबीब ग्रुप है इनका बहुत बड़ा, और पाकिस्तान के बहुत बड़े सरमायादारों में से, जो सनतकारों में से एक है, पाकिस्तान से मोहब्बत भी करते हैं। तो इस किस्म के जो सनतकार होते हैं, उनकी हर हुक्मरान से उनका अच्छे ताल्लुकात होते हैं। इमरान खान साहब से भी अच्छे ताल्लुकात थे। आज उन्होंने इमरान खान साहब की रिहाई के हवाले से पहला पत्थर फेंका है, पहला जनाब झंझोड़ा दिया है उन्होंने शहबाज शरीफ साहब को। पहले ये देख लेते हैं क्या कहा है आज उन्होंने, ये मुलाहिजा फरमाएं। इसी तरह के आपने और हाथ हमारे पीपल्स पार्टी के साथ मिलाए, आपने और लोगों के साथ मिलाए, उसके अच्छे नताइज जो है। IMF से हाथ ना मिलता तो इनसे किस तरह हाथ मिलते हैं? तो मैं चाहूंगा कि दो और हाथ मिलाएं आप, दो और हाथ जो है मैं सजेस्ट करूंगा आपकी जो है वो सबमिशन कि एक जो है हमारे पड़ोसियों से हाथ मिलाएं जो आप काम कर रहे हैं इसके ऊपर। आई थिंक उसके भी जो है वो बहुत अच्छे नताइज आएंगे, इंक्लूडिंग इंडिया मैं समझता हूँ। और आप ये कर सकते हैं, इंडिया के साथ भी जो है मामला को ठीक करते हैं। दूसरा, जो अडियाला के बासी है उनके साथ भी आप हाथ मिलाएं, वहां भी मामला को जो है वो बेहतर करने और वो आप कर सकते हैं। आई थिंक ये अगर बेसिक चीज जो है हो जाती है तो मैं समझता हूँ कि बहुत जो है वो बेहतरी आएगी। तो आज की चूंकि सबसे बड़ी खबर ही यही थी कि उन्होंने कहा थी कि आप जब तक इमरान खान साहब से बात नहीं करेंगे, हाथ नहीं मिलाएंगे, उस वक्त तक मुल्क आगे चलेगा नहीं। ऐसे टामक टोइयां मारते रहेंगे, उसका कोई आपको रिजल्ट मिलने वाला नहीं है। बड़ी पते की बात की। तो आज की सबसे बड़ी खबर तो ये थी, लेकिन उसके बाद फिर चूंकि खबर यही थी तो मुख्तलिफ टीवी चैनल्स ने उन्हें अपने प्रोग्राम में बुलाया हुआ था। आज वो जियो पे भी आए हुए थे, ARY पे भी आए हुए थे, हम पे भी आए हुए थे, गरीता फारूकी के साथ भी वो आज आए हुए थे। मतलब मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पे आज उन्होंने बड़ा टाइम दिया है और तकरीबन एक जैसी गुफ्तगू की है। उनसे सवाल जो किए गए ज्यादातर कि उन्होंने, आपने सिर्फ इमरान शहबाज शरीफ साहब से कहा है, हालांकि आपको पता है आप आर्मी चीफ से ये बात करते, क्योंकि शहबाज शरीफ साहब को तो कहना कि कोई फायदा नहीं, इन्होंने फिर जाके आगे पूछना है और फिर वहां से जवाब आएगा उसके मुताबिक चलना है, तो आप खुद आर्मी चीफ साहब से कह दें। तो उन्होंने कहा जी मैंने आर्मी चीफ से भी कहा था, और आर्मी चीफ ने क्या जवाब दिया था वो भी उन्होंने बताया। तो साथ उनसे ये सवाल किया गया है कि आप भाई खान साहब से क्यों नहीं बात करते, खान साहब से भी तो बात करें ना। तो उन्होंने कहा जी मैंने खान साहब से भी बात की थी, बड़ी तफसील बताई है, वो तफसील मैंने आज आपको बतानी है। तो यह है कि मारूफ सनतकार आरिफ हबीब ने कहा है कि आज वजीर आजम से बानी PTI की रिहाई के हवाले से जो बात की, वही बात आर्मी चीफ से भी कही थी। आर्मी चीफ ने जवाब दिया था कि तमाम जमातें साथ हैं, एक ही जमात मुखालिफ समत में है। तो आर्मी चीफ साहब को मेरे ख्याल में ये खुशफहमी है, सीधी सी बात है। ऐसा नहीं है कि आप सारी जमातें चूंकि आपके साथ आ गई हैं और आप जनाब एक जमात को इग्नोर कर रहे हैं। इग्नोर किया नहीं जा सकता हुजूर, सरकार इग्नोर किया नहीं जा सकता। इग्नोर किया जा सकता होता तो सारी जमातें मिलकर उसको 2 साल जलील ख्वार, उसके खिलाफ हजारों मुकदमात, 200 उस पर जाती मुकदमात, कन्विक्शन पे कन्विक्शन, एक हफ्ते में जनाब 3 मुकदमात में उनको सजा, खौफ और हरास, पता नहीं क्या क्या फैलाया। रिजल्ट ये निकला कि सारी जमातों को मार पड़ी अवाम की तरफ से, और एक जो जमात थी जिसको आप समझते एक के मुखालिफ होने से कोई फर्क नहीं पड़ता, वो 2/3 से ज्यादा अक्सरियत ले गई है। और फिर आपने दोबारा की फिर एक गलती, पहले एक गलती की थी कि उसे एक जमात समझकर आपने छोड़ दिया था और कहा कि कोई बात नहीं, मुखालफत करती है या हमारे समत में नहीं आती है तो ना आए, और आपने उसका रिजल्ट ये निकला कि मुल्क नीचे जा रहा है, दबता जा रहा है, नीचे जा रहा है। उसके बगैर आप मुल्क चला नहीं सकते, और अवाम उसके साथ खड़े हैं, और जब तक अवाम उसके साथ खड़े हैं, आपने बड़ी कोशिश की अवाम को मुतरफर करने की, मतलब उसकी तस्वीर पर तो पाबंदी है,
اس کو عدت جیسے اس کے نکاحوں کو تو آپ نے جوڑ کر کھنگال کر رکھا ہے، رزلٹ آپ کو کیا ملا ہے؟ اس کی عزت اور بڑھتی جا رہی ہے. تو میں عرض کروں گا یہیں پر رک کر کہ حضرت وہ ایک جماعت نہیں ہے، وہ 80% پاکستان کے عوام ہیں، ان کے بغیر آپ آگے چل نہیں سکتے، آپ کو کچھ سوچنا پڑے گا. اچھا جی، عارف حبیب نے کہا کہ آرمی چیف کو بھی میٹنگ میں کہا تھا کہ پولیٹیکل پولرائزیشن کی وجہ سے ملک کو نقصان ہو رہا ہے جسے ختم ہونا چاہیے. تو معروف صنعت کار اور ماہر معیشت نے کہا کہ میں نے بانی پی ٹی آئی کو آصف علی زرداری، بلاول بھٹو اور شہباز شریف سے فون پر رابطہ کرنے کا مشورہ دیا تھا لیکن انہوں نے نہیں سنا. تینوں، زرداری کے حوالے سے بھی، بلاول بھٹو کے حوالے سے بھی اور شہباز شریف صاحب کے حوالے سے. کیسے؟ وہ کہتے ہیں جی جب بختیار بھٹو کی شادی کے وقت بانی پی ٹی آئی کو کہا کہ آصف زرداری صاحب کو فون کر کے مبارکباد دے دیں، تو مطلب دی جا سکتی تھی، ایک مبارکباد دینے میں کوئی حرج نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ بلاول بھٹو کو جب کرونا ہوا تھا تو بانی پی ٹی آئی کو کہا تھا کہ ان کو بھی فون کریں. بانی پی ٹی آئی نے جواب دیا تھا کہ میں نے ٹویٹ کر دیا ہے، میں فون نہیں کر سکتا. اب یہاں تھوڑا سا آخری جو جملہ ہے وہ ہے اصل میں زبردست. عارف حبیب نے کہا کہ آصف زرداری کو فون کرنے کی میری بات پر بانی پی ٹی آئی نے جواب دیا کہ آپ وہ بات کریں جو میں کر سکتا ہوں. ہوئے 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 ہوئے، یہ ہے جملہ. اس نے کہا عارف حبیب صاحب آپ مجھ سے وہ کام کروائیں جو میں کر سکتا ہوں. میں لڑ سکتا ہوں، میں مر سکتا ہوں، میں دو سال حکومت کی فسطائیت برداشت کر سکتا ہوں، میں جناب 200 مقدمات کرا سکتا ہوں، میں عدت کیس میں بیٹھ سکتا ہوں، میری پابندی مجھ پر لگ جائے، میں سب کچھ برداشت کر سکتا ہوں، لیکن مجھ سے منافقت نہیں ہوتی، مجھ سے قوم کا سودا نہیں ہوتا، مجھ سے این آر او ہو ہی نہیں سکتا، میں چاہوں بھی تو نہیں ہو سکتا، میں نہیں کر سکتا، ایسا ہو نہیں سکتا. یہ ہے اصل میں جواب، اور یہ ہے لیڈرشپ. اسی وجہ سے وہ آپ اس سے اختلاف کریں، آپ اس سے جناب، وہ منافق نہیں ہے. آپ کہہ سکتے ہیں کہ غلط ہے جناب، ٹھیک ہے، آپ کہہ سکتے ہیں رانگ سائڈ کہہ سکتے ہیں، آپ کہہ سکتے ہیں اکھڑ مزاج ہے، آپ کہہ سکتے ہیں جناب کچھ کہہ سکتے ہیں، لیکن اسے منافق نہیں کہہ سکتے. اور باقی ہمارے ہاں منافقوں کی ایک لائن ہے، بہت لمبی لائن ہے. تو یہ جناب وہ بنیادی نقطہ تھا جو عارف حبیب صاحب نے آج بتایا. بنی گالہ میں احتجاج ہوا ہے، ذرا ایک نظر احتجاج دیکھیں. یہ اپنی مدد آپ کے تحت تھا، کوئی لیڈرشپ نہیں تھا. کیا ہوتا رہا ذرا ملاحظہ فرمائیں. مریم سے لیں گے، مریم سے لیں گے، ہم چیز کریں گے. اس راہ کے اندر پولیس بھی ہوگی، جیلیں بھی ہوگی، لاٹھی بھی ہوگی، سروں پہ لگے گی. آپ پھر بھی کہو گے، آپ پھر بھی کہو گے، چوم کے بولو، میرا باپ بھی دے گا. ہم چیز چلیں گے. نعرہ تکبیر. ظلم کے ضابطے، ظلم کے ضابطے، ملک کے ایوان میں. آپ زور سے بولیں گے کیا میں نعرہ لگاؤں گا. ملک کے ایوان میں عمران تیری سوچ سے. مزیداری کی بات یہ ہے کہ جو ہی لوگوں کو پتا چلا اپنی مدد آپ کے تحت لوگ گئے اور کسی نے قیادت نہیں، قیادت تو ڈری ہوئی ہے، یقین کریں. یہ تو پاکستان کے عوام ہیں. 8 فروری کو انہوں نے خان کے ساتھ کھڑا ہو کر ان کے جناب موٹے سے کے ساتھ موٹا ملایا ہے. ورنہ یہ جو سیاستدان ہیں یہ تو پہلے ہی بک گئے تھے. آدھی اسمبلی تو ویسے ہی بک گئی تھی، ٹھیک ہے جی. اور باقی جو آدھی جیتے بھی ہیں ڈرے ہوئے بھاگے ہوئے پتہ نہیں کہاں سے. تو بہرحال عوام ان کے ساتھ ہے. اب عوام نے خود احتجاج کیا ہے اور جو ہی انہوں نے احتجاج کیا پولیس کی بھرمار ہو گئی ہے. مطلب ہر طرف پولیس ہی پولیس. ایسے لگتا تھا کہ بنی گالہ میں کوئی پتہ نہیں غیر ملکی دوڑ آئے وہاں آ گئے. حالانکہ چند عورتیں تھیں اور یہ ہماری حکومت ان سے بھی ڈرتی ہے جناب، ان کو بھی برداشت نہیں کر سکتی. لیکن آخر کب تک. بہرحال جب یہ بنی گالہ میں ہوا تو کراچی میں بھی جناب خواتین نے ایک بہت بڑی لائن بنائی ہے اور اس لائن میں کھڑے ہو کر احتجاج کیا ہے. تو یہ صرف کراچی نہیں، اب آپ کو پورے ملک میں یہ خان صاحب کو نکلوانا ہوگا. ایک لیڈر ہے، لیڈر بیٹھا ہوا. ہماری اس وقت اسٹیبلشمنٹ غلط سائڈ پہ چل رہی، عوام کے مخالف سائڈ پہ چل رہی. ہمارے سیاستدان تو ویسے ہی کرپٹ لوگ ہیں، ان کے اپنے مفادات ہیں. اور ہماری جو اسٹیبلشمنٹ ہے کہ چند لوگ ہیں، انہوں نے ایگو کا مسئلہ بنایا ہوا ہے جس سے نقصان پاکستان کو ہو رہا ہے.
ये चीजें ठीक करना पड़ेगी, वरना कुछ और नहीं हो सकता। अब मैं लिए चलता हूं जनाब आपको गुजरात अस्पताल में। गुजरात अस्पताल में यह हुआ कि छत गिर गई, हालांकि नया हॉस्पिटल जनाब रेनोवेट करवाया था। ये छत गिरने की क्या हालात है, थोड़ा सा ये एक छोटी सी फुटेज मुलाहिजा फरमाएं। जी जनाब, ये गुजरात अस्पताल रेनोवेट किया गया था, मोहसिन नकवी साहब ने इसे करवाया था। और नीचे चूंकि इसकी दीवारें कमजोर हैं, बुनियादें कमजोर हैं, ऊपर आपने प्लिथन लगा दिया, उसका रिजल्ट निकला कि छत गिरी, एक बंदा मर गया, मरीज जख्मी हो गए, इतने सारे लोग जख्मी हो गए। इसका जिम्मेदार कौन है? इसका जिम्मेदार मोहसिन नकवी साहब है ना। ये सिर्फ गुजरात अस्पताल की नहीं है, पूरे पंजाब की सूरत हाल है। हुआ क्या कि इन्होंने रेनोवेशन के नाम पर अरबों रुपए खाए और उन अस्पतालों की रेनोवेशन कराई है जहां जरूरत ही नहीं थी, उन थानों की रेनोवेशन कराई है जो इनके सरकारी इमारत में भी नहीं थे, गैर सरकारी इमारतें थी, वहां की करवा दी, वजह सिर्फ अपने पैसे खड़े करने के। मैं निश्तर अस्पताल आपको लिए चलता हूं। 1960 में यह अस्पताल बना, सरदार अब्दुल रब निश्तर साहब। इतनी बेहतरीन इमारतें हैं कि इतनी यानी 4-4 फुट चौड़ी उनकी जनाब दीवारें हैं, और आज तक उनको बिल्कुल एक ईंट नहीं उखड़ी वहां से। और यही असल में इनका मसला था। वो कहते हैं इतना रेनोवेशन का बजट आता है, तज़कीन और आराइश का, और यहां दीवारें उखड़ती नहीं है, टूट फूट होती नहीं है, हम क्या करें? तो क्या किया, हैवी मशीनरी लगवा के, हैवी मैन फोर्स लगाकर उसको तोड़ा, और ऊपर जनाब पुराने बेहतरीन फर्श, बेहतरीन दीवारें तोड़कर ऊपर टाइलें लगाई। और अभी टाइलें लगा के वो 2 हफ्ते बाद जाते अगले कमरे में काम कर रहे होते, पीछे पता चलता है कि टूट गई। ये सूरत हाल। मैंने एमएस साहब से, डीएमएस साहब से, दीगर लोगों से बात की। उन्होंने कहा बात ये है कि हमने उन्हें कहा था हमें नहीं है जरूरत, आप हमें मेडिसिन मंगवा दें, हमें कुछ और मंगवा दें, हमें इक्विपमेंट्स मंगवा दें, लेकिन उसे घपले तो करने दें। तो तय ये पाया कि जनाब तोड़ो और इन पर खर्च करो। अब फिर हर साल अब खर्च करना पड़ेगा। 64 साल से तो खर्च नहीं करना पड़ा, अब हर साल इतना बजट इसमें जनाब रेनोवेशन में चला जाएगा। ये जुल्म किया है इन्होंने, यकीन करें। और एक वक्त आएगा कि इसका ऑडिट होगा और ये लोग वाकई जवाब देंगे, इनको जवाब देना पड़ेगा। अगली बात करते हैं जनाब शेर अफजल मरवत साहब के हवाले से। शेर अफजल मरवत साहब के हवाले से मुख्तलिफ आरा है कि रॉन्ग नंबर हैं, ये है वो है, लेकिन ये ताज़ा जो एक वीडियो आई है उसमें चौंका दिया है। सबसे पहले तो ये वीडियो सुने कि शेर अफजल मरवत साहब क्या रहे हैं। यही मुलाकात ख्वाजा आसिफ से आपकी। आप कौन से चैनल से हैं? जियो टीवी से हूँ, शिराज गर्दजी मेरा नाम है। कैसी आपकी मुलाकात रही ख्वाजा आसिफ से? ख्वाजा आसिफ साहब जो हैं वो अब आप नून लीग की उम्मीदवार होंगे पब्लिक अकाउंट कमेटी की? फिर ये किस तरह के सवाल कर रहे हैं आप? मुझे इश्तियाल दिला रहे हैं? नहीं इश्तियाल नहीं दिला रहा। अच्छा ये बता दें मुलाकात कैसी रही ख्वाजा आसिफ साहब से आपकी? अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है? ठीक है। ख्वाजा आसिफ साहब ऐवान में हर एक से मुलाकात होती रहती है, तो बहरहाल हमेशा सारे राय हैं, सलाम होता है। दूसरी तरफ से अहमद रजा साहब का कह रहे हैं कि इमरान खान ने उन्हें नामजद किया पब्लिक अकाउंट कमेटी का चेयरमैन। नहीं, ये जियो की फैलाई हुई खबर है। अहमद रजा साहब खुद इस चीज़ को एक्सेप्ट करके गए हैं, अभी शॉर्ट दिया उन्होंने। क्या कहे उन्होंने कहा है कि ये बातें हो रही हैं, अनाउंस करेंगे तो फिर आपको बाज़ाब्ता बताएंगे। नहीं, ये मेरा ख्याल नहीं है। अभी चेयरमैन ने पार्लिमानी कमेटी की मीटिंग में ये अनाउंस किया है। ख्वाजा आसिफ साहब से मुलाकात अच्छी रही? सबसे होती रहती है, हमारी तो मुलाकातें किसी से बुरी होती ही नहीं है। सबको सलाम दुआ करते हैं जो भी मिल जाते हैं। मतलब अब आप जो है स्ट्रॉन्ग उम्मीदवार होंगे पब्लिक अकाउंट कमेटी के? ये पब्लिक अकाउंट कमेटी पे दुनिया मौकूफ़ तो नहीं है, बहुत सारी चीज़ें दुनिया में कर। चलो थैंक यू सर, शुक्रिया। थैंक यू जी। जियो के नुमाइंदे ने पकड़ लिया है कि आप ख्वाजा आसिफ से मुलाकात करके आ रहे हैं, ख्वाजा आसिफ से शेर अफजल मुलाकात करके आ रहे हैं, और यहां तक कि उन्हें कहते हैं अब आपकी एक्सेप्टेंस हो जाएगी, अब तो आप नून लीग के कैंडिडेट हो जाएंगे। ख्वाजा आसिफ से मिलने के लिए किसने कहा था जनाब? उन्होंने जैसे अली अमीन गंडापुर से ना कि हम इनको वजीर आला नहीं बनने देंगे, लेकिन बाद में कबूल कर लिया गया। कुछ मुबैना तौर पर उन्होंने यकीन दहानियाँ करवाई थी, हम आपकी ये फलां बात मान लेंगे।
اب چونکہ انکار کیا جا رہا تھا کہ شیر افضل مروت کو چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی نہیں بنایا جا رہا، تو اب ان کو یقین دہانی کروا کے آئے ہیں. یہ بڑے سنگین صورتحال ہے پہ آپ کو. میں یہ نہیں کہتا کہ آپ نہ ملیں، آپ کے لیے ملنا ملانا ضروری ہے، مطلب یہ بنیادی چیز ہے، ضرورت ہے. آپ میں سے ہر کوئی عمران خان نہیں ہے کہ ایک فون کال نہیں کرے گا، آپ کے لیے ضروری ہے. لیکن کیا واقعی آپ وہاں گارنٹی دے کر آئے ہیں کہ آپ کی ہمدردیاں آپ کے ان کے نون لیگ کے ساتھ ہوں گی، خان کے ساتھ نہیں ہوں گی، خان کی جڑیں کاٹیں گے آپ؟ یہ کیا ہو رہا ہے؟ میرا خیال میں ضروری ہے کہ شیر افضل مروت اس حوالے سے وضاحت دیں، ان کو وضاحت دینی پڑے گی، اور کارکنوں کو چاہیے کہ ان سے وضاحت مانگے. آخر میں بات کرتا ہوں شیخ وقاص اکرم صاحب کی. وہ بالکل درست کہہ رہے ہیں کہ اس وقت کوئی پریورٹی نہیں ہے. پریورٹی نمبر 1 وہ خان صاحب کی رہائی ہے، اس کے بعد پاکستان کی ترقی کا سفر شروع ہوگا، اس کے بعد سیاست ہوگی، کچھ بھی ہوگا. شیخ وقاص اکرم صاحب کیا کہہ رہے ہیں، ذرا ملاحظہ فرمائیں. مئی کے بعد کا عرصہ آپ نے دیکھا، ہم اپنے حلقوں میں نہیں جا سکے، ووٹ نہیں مانگ سکے، ووٹر کو نہیں مل سکے. مگر آپ ووٹر کا جذبہ دیکھیں کہ خان کی محبت میں سرشار ووٹر اتنا کمیٹڈ تھا، اتنا ڈٹرمنڈ تھا، اور لڑنے کے لیے ایسا تیار تھا کہ اس نے اس بات کو کوئی ترجیح نہیں دی، اس بات کو امپورٹنس نہیں دی کہ امیدوار میدان میں موجود ہے یا نہیں موجود ہے. اس کے لیے اتنا ہی کافی تھا، یہ امیدوار خان کا امیدوار ہے، یہ خان کے نظریے اور فلسفے پہ چلتے ہوئے یہاں تک پہنچا ہے. یہ وہ امیدوار ہے جو خان کے ساتھ کھڑا ہے، اور اسی کمٹمنٹ اور اسی جذبے کے تحت لوگوں نے ہماری غیر موجودگی میں لاکھوں ووٹ دیے. میری قلعم سپاہی صحابہ کے امیدوار پر 1,41,000 کی لیڈ ہے. میں نے 1,96,000 ووٹ لیے ہیں، اور میں حلقے میں نہیں گیا، میں حلقے میں حلف اٹھانے کے بعد گیا ہوں. کیا یہ انپریسیڈنٹڈ نہیں ہے؟ یہ انپریسیڈنٹڈ ہے. یہ ممکن ہی نہیں تھا پنجاب کی سیاست میں کہ امیدوار موجود نہ ہو اور وہ ایم این اے بن جائے اور پھر لاکھوں کی لیڈ سے بن جائے. اور میری طرح کی بہت سی اور مثالیں موجود ہیں جو پاکستان تحریک انصاف کے نام پہ، عمران خان کے نام پہ غیر موجودگی کے باوجود جو ہے لاکھوں کی لیڈ سے بنے ہیں. جو مینڈیٹ لوگوں نے ہمیں دیا ہے وہ صرف یہی تھا کہ آپ نکلیں، آپ ووٹ ہم آپ کو ڈالیں گے، آپ کامیاب ہوں، آپ خان صاحب کو آزاد کرائیں. اور خان صاحب کو آزاد کرانا ایجنڈا نمبر 1 تھا کم از کم میری کیمپین کا. اور اس کے بعد جس حقیقی آزادی کے لیے خان صاحب قربانی دینے کے لیے ڈٹے ہوئے ہیں، آپ سب ان کے ساتھ مل کے اس حقیقی آزادی کے خواب کو یقینی بنائیں. جی جناب، تو یہ میری اب تک کی جناب گزارشات تھی. مجھے میرے چینل کو اپنی محبتوں اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد.